आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं और जनाब मुबारक हो। मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के रहनुमा रुकनुद्दीन ताज को की जो दरख्वास्त है वो सुन ली गई। सिंध हाई कोर्ट में उनकी दरख्वास्त पर फैसला हो गया, लेकिन वो दरख्वास्त उस वक्त सुनी गई या उस दरख्वास्त पर फैसला उस वक्त आया जब उनका इंतकाल हो गया, आज से गुज़िश्ता 2 रोज़ कबल। इसके ऊपर व्लॉग में बात करेंगे और उसके साथ साथ बात करेंगे कि ट्रेंड्स का सिलसिला जारी है। शहर कराची इस वक्त बिल्कुल एक ऐसा शहर बना हुआ है जहां ना आपकी जान की हिफाजत है, ना आपकी माल की हिफाजत है और ना ही आपका कोई पुरसान हाल है। ऐसे में मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के दोनों धड़े ट्रेंड्स पे ट्रेंड्स बना रहे हैं। मुत्तहिदा कौम मूवमेंट जो MQM अल्ताफ़ ग्रुप जिसे हम कहते हैं, वो तो इस वक्त बेबस है क्योंकि उनको सियासी सरगर्मियों की इजाज़त नहीं है, लेकिन जिनके बस में बहुत कुछ है और जो इस वक्त बुज़ुर्गों और फरिश्तों का उनके ऊपर साया है, तो वो MQM इस वक्त सिवाय अपने मुखालफिन को, चाहे वो लंदन वाले हों या सियासी जमातों में हों, दीगर लोग जो उनकी आवाज़ उठा रहे हैं कराची के मसले पे, वो सिर्फ़ और सिर्फ उनके ऊपर बयानबाजी कर रहे हैं। ना स्ट्रीट पावर नज़र आ रही है शहर के मसाइल हल करने के लिए और ना ही कोई मसला। इसी तरह का एक नया ट्रेंड बना है और वो ट्रेंड है कि कुंडी किसने खोली पार्ट 2। कुंडी खोली अल्ताफ़ हुसैन के कज़न अदनान ने। इसके ऊपर भी बात करेंगे और साथ में एक थोड़ी सी छोटी सी बात करेंगे। मसला बहुत बड़ा है, लेकिन बात करेंगे उस मासूम बच्चे की जिसकी ख्वाहिश थी कि अच्छा रिज़ल्ट आने पर, अच्छी कारकर्दगी पर उसको कोई इनाम मिले, उसको पिज़्ज़ा खाने को मिले, उसको आइसक्रीम खाने को मिले, और उस बच्चे की 4 रोज़ गुजर जाने के बाद वो बच्चा मेन हॉल में गिरा था खुले, और 4 रोज़ गुजर जाने के बावजूद उसकी ताहाल लाश की भी तलाश नहीं हो सकी है। 15 साल से सिंध हुकूमत की ये वो कारकर्दगी है जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कहते हैं कि इन्हें बल्दियाती इंतखाबात में वोट पड़े हैं, जो कल हुए हैं, यानी गुज़िश्ता रोज़ों में जो हुए हैं 11 यूसीज़ पे, और जिसमें से वो कहते हैं कि दावा है उनका कि वो 7 जीत गए। तो उनका कहना है कि ये वो कारकर्दगी है, मतलब उन्होंने कराची में ऐसी कारकर्दगी दिखाई है कि लोगों ने सिंध की कारकर्दगी देखकर उनको वोट दिया है। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं मुत्तहिदा कौम मूवमेंट लंदन और अल्ताफ़ हुसैन के करीबी साथी समझे जाने वाले उनके हवाले से। जो उनके करीबी ज़राए हैं वो कहते हैं कि एक ज़र्फ़ वाला आदमी जो खड़ा रहा, जो डटा रहा अपने उस क़ायद के साथ, जिसके साथ वो उनके अच्छे वक्तों में साथ था, जब उसका अच्छा वक्त साथ था, और जब उन पर बुरा वक्त आया तो उसने उनका साथ नहीं छोड़ा। और इस सिलसिले में जब उन्होंने साथ नहीं छोड़ा तो उनको एक तहरीक अदम एतमाद के लाकर वाइस चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट कोरंगी के ओहदे से हटा दिया गया था, जिसके ख़िलाफ़ उन्होंने दरख्वास्त भी दी थी। मतलब ओहदा छोड़ा अपने क़ायद की वफ़ादारी के लिए, अपनी पार्टी में मसाइल बर्दाश्त किए, और ये मसाइल इस कदर बढ़े कि उनको मुल्क छोड़ना पड़ गया, लेकिन वो अपने नज़रियात के साथ खड़े रहे और वो अपने जो क़ायद हैं उनके साथ खड़े रहे, लेकिन आगे पीछे नहीं हुए। और ये इस हवाले से एक अपना प्रोग्राम भी करते थे रुकनुद्दीन ताज साहब, और ये प्रोग्राम VR अल्ताफ़िस्ट के नाम से करते थे, और इनकी अच्छी खासी सरगर्मियाँ थीं, बहुत एक्टिव थे, उनकी राब्ता कमेटी के अंदर भी थे। और अब उनका इंतकाल हो गया। ये डिस्ट्रिक्ट कोरंगी के 2016 में वाइस चेयरमैन को ओहदे से इनको हटाया गया था, जिसके बाद उन्होंने 2017 में एक अदम एतमाद की इस जो दरख्वास्त है, जिस तरीक़ेकार इख्तियार किया गया था उनको हटाए जाने पे, इनके मुताबिक क्योंकि वो MQM लंदन को सपोर्ट करते थे, इसलिए उनके साथ ये हुआ था। यानी अल्ताफ़ हुसैन साहब को उस वक्त भी सपोर्ट कर रहे थे जब सबने साथ छोड़ दिया था, जिसकी वजह से उन्होंने जो है उनको ओहदे से हटाया गया, लेकिन उन्होंने क़ानूनी जंग जारी रखी। 6 साल गुजर गए, क़ानूनी जंग अदालतों में इल्तवा का शिकार रही, क्योंकि पता नहीं उनके पास ऐसे किस चीज़ की कमी थी कि इनको इंसाफ ना मिल सका। हम तो देखते हैं कि इस्लामाबाद में बहुत जल्दी भी इंसाफ हो जाता है। खैर, अब रुकनुद्दीन ताज साहब के इंतकाल के बाद जो डिप्टी अटॉर्नी थे उन्होंने बोला, एडिशनल एडवोकेट जनरल सिंध ने कहा कि क्योंकि पुराना बल्दियाती सेटअप ख़त्म हो चुका है, ये दरख्वास्त गैर मौसर हो चुकी है और उनका इंतकाल भी हो चुका था, लिहाजा रुकनुद्दीन ताज साहब की दरख्वास्त गैर मौसर होने पर जो है वो निमटा दी गई है। तहरीक अदम एतमाद से मुतालिक तमाम दस्तावेज़ात और रिकॉर्ड अदालत में इससे कबल पेश हो चुके थे, और ये हवाले से जो सारी बात हुई तो ये भी सामने आई, वहीं फिर अदालत के अंदर भी आई थी बात सामने कि रुकनुद्दीन ताज साहब 2 रोज़ कबल बैरून मुल्क में इंतकाल कर गए हैं। तो ये एक स्टोरी थी
لیکن جو ان کے قریبی لوگ ہیں انہوں نے ان کو سراہا، ان کے جو مخالفین ہیں انہوں نے بھی ان کو سراہا۔ الطاف حسین صاحب کے نظریات سے اختلاف ہو سکتا ہے، سب کو ہو سکتا ہے، مجھے بھی ہے اور لوگوں کو بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ لوگ جو اچھے وقت میں ساتھ تھے، برے وقتوں میں ان کو ایسا کیا دکھتا ہے کہ وہ ان کو ساری خامیاں نظر آنے لگتی ہیں؟ یہ تو بضرور ایسا ہی ہے، جب بندہ ریٹائر ہوتا ہے تو اس کو اپنے ادارے کی ساری خامیاں نظر آتی ہیں اور اس کے اوپر وہ کتاب بھی لکھ دیتا ہے۔ جناب دوسری سٹوری پہ بات کرتے ہیں، اور آج کے جو دوسرا موضوع ہے وہ ہمارا اس حوالے سے ہے کہ جو آپ نے یاد ہوگا آپ کو کہ گلشن کے اندر گزشتہ 4 روز سے ایک معصوم بچے کی لاش کو ڈھونڈا جا رہا ہے، کیونکہ وہ بچہ مین ہول میں گرا تھا، اس کے بعد وہ لاش کہاں چلی گئی یہ نہیں پتہ چلا۔ جو ورثہ ہیں ان سے بات ہوئی تو یہ پتہ چلا کہ جناب شروع کے 2 یا 2.5 دن تو یہ مسئلہ رہا کہ ان نالوں کا میپ موجود نہیں تھا، کوئی شخص یہ بتانے والا نہیں تھا مقامی انتظامیہ میں کہ وہ نالے کہاں کہاں سے گزر رہے ہیں یا اس کی لائنیں کس کس طرف جا رہی ہیں۔ نتیجتاً جب بہت زیادہ میڈیا پہ دباؤ آیا، خصوصاً جب مختلف ٹی وی چینلز نے اس کو کور کیا اور الیکٹرانک میڈیا اور ٹویٹر پہ اس پہ بازگشت اس کی بہت زیادہ بڑھ گئی، تو پھر نوٹس لیا گیا اور اب ان بڑے نالوں پہ جہاں سے یہ چھوٹے نالے نکلتے ہیں وہاں پر مانیٹرنگ بٹھائی گئی ہے، اور اس مانیٹرنگ کا مقصد یہ ہے کہ کسی طرح یہ معلوم کیا جائے اگر ڈیڈ باڈی باہر نکلیں تو اس کو پکڑا جائے یا اس کو کسی طرح وہاں سے پکڑ لیا جائے اور بازیاب کر لیا جائے اس ڈیڈ باڈی کو جو نالا نکل گیا ہے۔ یہ صورتحال ہے اس وقت کراچی کی، اور یہ کراچی کا 13D کا علاقہ ہے جہاں پر اپر مڈل کلاس کے لوگ رہتے ہیں، غریب لوگ یا لوور مڈل کلاس کا یا غربت زدہ علاقہ نہیں ہے، جہاں کے لوگ بے انتہا ٹیکس بھرتے ہیں۔ لیکن اس شہر کے ساتھ یہ المیہ ہے، اس شہر کا یہ المیہ ہے کہ وہ لیاقت آباد جو کہ لاہور سے زیادہ ٹیکس دیتا ہے، جب بات آتی ہے بارش ہوتی ہے تو وہ لیاقت آباد ایسے ڈوب جاتا ہے جیسے پتہ نہیں وہ کون سا ایسا علاقہ ہے یا وہاں پہ کون سا سیلاب آ گیا ہے۔ اس کی عمارتیں مخدوش ہو گئی ہیں، وہاں پہ پیسے لے کے جو لمبی عمارتیں بنانے کا سلسلہ جاری ہے، 60 گز پہ 11 منزلہ عمارت بنا رہے ہیں، اور یہ سارا کام آشیرواد سے ہو رہا ہے، سرکار کی آشیرواد سے ہو رہا ہے، اور صرف اور صرف پیسہ کمایا جا رہا ہے۔ ان تمام اس میں جب شہر بالکل لاوارث ہو گیا ہے، شہر میں کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہے، تو وہاں پر ایک اکا دکا آوازیں ہیں جو کہ قابل ذکر ہیں، جن میں ہم حافظ نعیم الرحمان کو دیکھ رہے ہیں اور بھی 2-4 آوازیں ہیں، لیکن متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کی بھی آواز کو مان لیتے ہیں، لیکن یہ صرف آوازیں ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد ہے وہ صرف باتیں کر رہی ہے، وہ صرف لڑ رہی ہے، اور اب ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے ٹویٹر پہ لڑائی۔ متحدہ قومی موومنٹ لندن نے گزشتہ روز ان کے جو فالوورز تھے انہوں نے ایک ٹرینڈ چلایا تھا کہ کنڈی کس نے کھولی۔ یہ کنڈی تھی، کھولنے کے ایشو کا معاملہ تھا عظیم احمد طارق صاحب جو کہ ان کے چیئرمین رہے تھے، اور ان کا مرڈر ہوا تھا۔ اس میں آفاق احمد صاحب نے الزام عائد کیا تھا کہ کنڈی جناب مصطفیٰ کمال صاحب نے کھولی۔ اس الزام کے کو ریپیٹ ہوا تھا اور وہاں پہ جھگڑا ہو گیا تھا ایک پروگرام کے اندر، جس کے بعد ایک ٹرینڈ چلا جس میں تمام ہی مصطفیٰ کمال کو ناپسند کرنے والے لوگ شامل تھے، انہوں نے اس ٹرینڈ کو بھرپور چلایا۔ اب مصطفیٰ کمال صاحب نے سینئر رپورٹر فیصل حسین سے بات کرتے ہوئے، جو کہ ایکسپریس کے بیورو چیف بھی ہیں، ان سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کنڈی الطاف حسین کے کزن عدنان نے کھولی، اور اس کے بعد جو بہادر آباد ہیں اس نے اپنی تمام تر توانائیاں اس کوشش میں صرف کی کہ کسی طرح یہ ٹرینڈ پاپولر ہو جائیں۔ یہ ہمارا المیہ ہے، اس سے کہیں بہتر ہو کہ بہادر آباد کے تمام رہنما شہر کی سڑکوں پہ اتریں، یہ نہ کہیں کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب جو دھرنے دے رہے ہیں وہ تو ہمارے ہی نعرے ہیں، اگر وہ آپ کے نعرے ہیں تو ان کو اون کیجئے، آپ بھی آئیے۔ وہ ایک سڑک پہ دھرنا دے رہے ہیں، آپ دوسرے سڑک پہ دھرنا دیں، ریاست کو بتائیں کہ ہمارا حق ہم کو دو، ہم ٹیکس دیتے ہیں، ہمیں ہماری سہولیات واپس کرو۔ صرف ٹرینڈ پہ ٹرینڈ چلا کر اس بدقسمت شہر کی قسمت کو، اس کے چہرے کو مزید خراب نہ کریں۔ یہ تھا جناب آج کا ویلاگ، جس کے اندر کچھ 3 پوائنٹس کو ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ کراچی کے کیا حال ہے اس وقت، اور کوشش کی تھی کہ کراچی کے زخموں کو آپ کے سامنے رکھا جائیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہوگی کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ آپ کا بہت شکریہ، آداب عرض ہے۔